सीख लिए, सीखने के बावजूद भी मुजाहिद ऐसे कि बड़े भारी मुजाहिदे, मगर फिर अल्लाह ने देखो अजमत कैसी बख्शी, शान कैसी गौसे आजम को दी कि गौसे आजम के पीछे अगर कोई नमाज पढ़ ले तो रब्बे जुल जलाल उसकी मग़फ़िरत फरमा देता है। अगर कोई उनके मदरसे में आकर के बैठ जाए, आपने तमाम वाक़े सुने होंगे, किसी वाक़े में ये ना सुना होगा कि हम गौसे आजम की बारगाह में गए, यानी गौसे आजम के रोज़े पर गए, मजलिस में गए। हर शख्स यही कहता कि हम गौसे आजम के मदरसे में गए, सुभान अल्लाह, क्योंकि वो मदरसा भी बरकत वाला। और जब उस्ताद पढ़ाया करते, गौसे आजम खुद फरमाया करते, जब वो उस्ताद कहते ना कि जैसे स्कूलों में होता है सब्जेक्ट बटे हुए होते हैं, कोई टीचर गणित पढ़ाता है, कोई हिंदी पढ़ाता है, कोई इंग्लिश पढ़ाता है, कोई क्या पढ़ाता है, एक ही आदमी सब चीजें नहीं पढ़ाता। इसी तरीके से मदरसों में भी तालीमी निसाब होता है, उसको बांटा जाता है, अलग अलग उस्ताद, कोई फारसी पढ़ाता है, कोई अरबी पढ़ाता है। गौसे आजम से वहाँ के उस्ताद कहा करते कि हुजूर आप बताएं आपको कौन सा सब्जेक्ट हम आपको दें। तो गौसे आजम का जवाब सुनो, क्या प्यारा जवाब आप फरमाते थे कि जितने भी लायक बच्चे हैं, जो सच्चे खासे बच्चे, उनको तुम रख लो, जितने भी नालायक वो मुझे दे दो, सुभान अल्लाह। क्योंकि गौसे आजम को पता है कि किसकी तकदीर कब बदलनी है, किसका मुकद्दर कब चमकाना है। अरे जो चोरों को अब्दाल बना दे, चोरों को वली बना दे और चोरों को कुतुब अब्दाल बना करके नवाजते अपनी बारगाह से। लोगों इसी तरीके का एक मंजर है, एक शख्स की कब्र से आवाज आती है तड़पने चिल्लाने की, और बड़ी जारी हो रही है, पता चल रहा है कि उसके ऊपर आजाब हो रहा है, और आवाज भी ऐसी कि लोग सुन रहे हैं उस आवाज को, और सुनकर के खौफ के मारे थर्रा रहे हैं, लरज़ा पर अंदाम हो रहे हैं। हज़रात मोहतरम, जब किसी शख्स पर अजाब होता है, उसकी चीखों पुकार इतनी शिद्दत वाली होती है कि अगर आदमी सुन ले तो सुनकर के बेहोश हो जाए और बड़े परेशान हो जाए, उसकी नींदें उड़ जाए, हैरान हो जाए, क्योंकि वो मामलात होते हैं। मगर लोगों, वो समाज सबके पास नहीं अल्लाह ने दी है कि हर आदमी उस बात को सुन सके कि मामलात क्या है। वो लोग मिसाल देते हैं ना कि कब्र का हाल मुर्दा ही जाने, कि जो वो मामला है कि वो वही शख्स समझे। हमें अगर आपको दिखने लग जाए तो हमारा तो रातों की नींद हराम हो जाए, हमारा खाना पीना बिल्कुल सबका सब बिल्कुल बदल जाए, क्योंकि हम वो गुनाहों की दुनिया को छोड़ दें। मगर रब्बे जुल जलाल ने के प्यारे महबूब ने हमें सब कुछ बता दिया इसी रूए जमीन पे कि तुम क्या करोगे तो क्या तुम्हें अजर मिलने वाला है। इसी तरीके से कब्र से आवाज आ रही है आहू बका की, चिल्लाने की। किसी आने वाले ने आकर कहा हुजूर लोग डर रहे हैं, परेशान हैं, इस कब्र के अंदर से आवाज आ रही है। गौसे आजम से आकर के किसी ने कहा, तो गौसे आजम ने देखो कितना प्यारा जवाब सुनो। गौसे आजम ने उस शख्स से पूछा कि ये बताओ, क्या ये जो जिस शख्स की कब्र से आवाज आ रही है, क्या ये इसने कभी मेरी ज़ियारत की है, कभी इसने मुझे देखा है? लोग कहने वालों ने कहा कि हुजूर इसने कभी आपको नहीं देखा। आपने फरमाया क्या कभी मेरी मजलिस में बैठा? कहा नहीं बैठा। क्या फरमाते क्या कभी मेरे पीछे नमाज पढ़ी? कहा कि नहीं पढ़ी। अब जब तमाम बातें पूछ ली, हर बात का जवाब ना में मिला, गौसे आजम ने आंखों को बंद किया, फरमाया कि तुम खामोश हो जाओ। आंखों को बंद करने के बाद में कुछ देर के बाद आप अपनी आंखों को खोलते हैं, आपके चेहरे पर पसीना है, और आंखें खोलने के बाद में तो लोगों ने जब तवज्जो करीब की तो उधर से आज़ाबे कब्र बंद हो चुका है, उधर आवाज नहीं आ रही है। लोग हैरत में पड़ गए, हुजूर आपने आंखें बंद की, आपने जिन बातों को हमसे पूछा हमने हर बात का जवाब ना में दिया। उसने न कभी आपको देखा, न कभी आपके पीछे नमाज पढ़ी, न कभी आपकी मजलिस में आकर के बैठा, तो फिर वो उसका अजाब बंद हुआ कैसे? गौसे आजम फरमाते हैं कि मैंने जब अपनी आंखों को बंद किया, लोहे महफूज पे देखा, तो मुझे फरिश्तों ने बताया कि रब्बे जुल जलाल के इस बंदे ने एक दफा आपकी ज़ियारत की थी, भीड़ में, वो भी दूर से एक दफा आपको देखा था। तो रब्बे जुल जलाल से फिर मैंने फरमाया मौला अगर इसने मुझे देखा था, तेरे अब्दुल कादिर को देखा था, तो फिर अजाब क्यों? मौला इसके अजाब को माफ कर दे। रब्बे जुल जलाल ने इसके अजाब को खत्म कर दिया। की बात है कि जब गौसे आजम को एक दफा देख ले, हम तो आप चाहने वाले, उनके आशिक है, उनके मोहब्बत करने वाले हैं, 11वीं कर रहे हैं, लोगों को खिला रहे हैं हम उनके नाम पर, और यही उनका दर्स है कि मखलूक खुदा की साथ तुम्हें भलाई करनी है। तो लोगों बताओ, जो शख्स एक दफा उनकी ज़ियारत कर ले तो रब्बे जुल जलाल उसके अजाब को कम कर देता है। जो आशिक अपनी गर्दन में पट्टा डाल ले गुलामी का गौसे आजम की, वो आला हज़रत ने क्या खूब कहा था, तुझसे दर से सग से है मुझको निस्बत, तुझसे दर से सग, यानी या गौस तेरा दर हो और तुम्हारे दर का कुत्ता हो, और उस कुत्ते से मुझको निस्बत है। मेरी गर्दन में भी है दूर का डोरा तेरा, सुभान अल्लाह। कहते मेरी गर्दन में भी या गौस आपकी गुलामी का पटका, यानी आपकी गुलामी का जो पट्टा है मैंने आपकी अपनी गर्दन में डाल रखा है। तो हज़रात मोहतरम, ये आला हजरत का इश्क है, और हमें भी सबक दे रहे हैं कि लोगों सच्ची गुलामी का पट्टा डालोगे तो बच जाओगे। पटके से आपको मैं एक बात समझा दूं और अपनी बात को खत्म कर लूं। लोगों दुनिया में ये जो कुत्ते वाला शेर आपने आला हजरत ने फरमाया कि तुझसे दर से सग और सग से है मुझको निस्बत, यानी या गौस आपका दर हो,
آپ ہو, آپ کا در ہو اور آپ کے در سے لگنے والا کتا ہو, مجھے اس سے نسبت ہے, مجھے اس سے محبت ہے. سبحان اللہ. یہ اعلیٰ حضرت فرما رہے ہیں. یہ کیوں آپ کو میں اس کے بارے میں دیکھو لوجک بتاؤں کہ جب آپ نے دنیا میں, اب یہ ہم اور آپ رہتے ہیں, آپ نے بہت سارے کتے پھرتے ہوئے دیکھے ہوں گے. لوگ بے فالتو کتوں کو مار مار کے بھگا رہے ہوتے ہیں, اور آپ نے کسی کے گھر پہ کتا بندھا ہوا بھی دیکھا ہوگا جو پال رکھا ہو, اس کے گلے میں خوبصورت پٹا بندھا ہوا رہتا ہے, وہ پٹا بندھا ہوا رہتا ہے, آدمی اس کو مار کے نہیں بھگاتا, آپ اس کو مار نہیں سکتے ہو. کیوں؟ آپ کو معلوم ہے یہ فلاں شخص کا کتا ہے, اگر اس کو ماریں گے تب اس کا مالک جو اپنے ماتھے آ جائے گا, لڑ لے گا, مگر اپنے کتے کو مارنے نہیں دے گا. اور اس کتے کو بھی پتا ہے میرا مالک کون ہے, اسی لیے در پہ بیٹھ کر کے غلامی کر رہا ہے, اسی لیے چوکی داری کر رہا, پہرا دے رہا ہے. تو آپ کو پتا, یہ اس بات سے پتا یہ چلا کہ وہ جو فالتو کتے ہوتے ہیں ان کو لوگ پکڑ کے لے جاتے ہیں, مار دیتے ہیں, بھگاتے ہیں, ادھر سے ادھر بھاگے جاتے ہیں. مگر جس کتے کی گردن میں غلامی کا پٹا ڈلا ہوا ہوتا ہے, کسی آقا کے در سے وہ لگا ہوا ہوتا ہے, تو اس کو لوگ مارا نہیں کرتے, بلکہ اس کا مالک اس کو کبھی کھانے میں کیا کھلاتا ہے, کبھی کیا کھلاتا ہے. بلکہ میں نے خود نے ایسا بھی دیکھا کہ لوگ بڑے بڑے بیڈ روموں میں کتوں کو سلایا کرتے ہیں. وہ دوسرے دھرم کے لوگ بڑے بڑے خوبصورت بیڈ روم بنایا کرتے ہیں کتوں کے لیے, انہیں محبت ہے ان سے. تو بتانے کا مطلب یہ, اس کتے کی گردن میں پٹا پڑا تو اس کو عزت مل گئی, اب اس کو کوئی مارتا نہیں, اب اس کو کوئی پھٹکارتا نہیں. اور کتا بھی جانتا ہے کہ میں جس کے در کا نوکر ہوں, وہ مجھے بڑے پیار سے رکھتا ہے, میرے ناز نخرے اٹھاتا ہے, میرے کھانے کے سامان دیتا ہے. اس بات سے اندازہ کرو غوث اعظم کی سچی غلامی کا پٹا اگر ہم نے آپ نے اپنے گلے میں ڈال لیا تو پھر نہ اس زمانے میں مارے جائیں گے نہ آخرت میں مارے جائیں گے. اور رب ذوالجلال کے پیارے ایسے پیارے ولی ہیں کہ رب ذوالجلال نے ایسی شان ان کو عطا فرمائی ہے کہ غوث سرکار اعلیٰ حضرت نے یوں ہی تھوڑی کہا کہ تجھ سے در در سے سب سے مجھ کو نسبت, اور میری گردن میں بھی یہ دور کا ڈورا تیرا, یعنی یا غوث میری گردن میں بھی دور کی غلامی کا پٹا آپ کا, میری گردن میں بھی میں نے بھی مان رکھا ہے. تو لوگوں اسی طریقے سے مان کے رکھنا ہے ہمیں, اور ہمیں اس بات کو تسلیم کر کے رکھنا ہے کہ ہم غوث اعظم کے مرید ہیں. ہم بھلے ان سے مرید نہ ہوئے, مگر جو آدمی دل سے تصور کر لے, مان لے کہ میں غوث اعظم کا مرید ہوں, تو انشاءاللہ تعالی وہ ان کا مرید ہے. قیامت کے دن مریدوں میں اٹھایا جائے گا. سبحان اللہ. اور جب مریدوں میں اٹھے گا تو غوث اعظم نے کیا فرمایا, جب تک میں جنت میں نہ جاؤں گا جب تک میرا ایک ایک مرید بخشا نہ جائے گا. سبحان اللہ. غوث اعظم کی شان ہے, ایسا مقام کسی ولی کو نہ ملا, اور بلکہ ولایت بھی لوگوں کو ملتی ہے غوث اعظم کے در سے ملتی ہے. غوث اعظم کا جب تک قدم نہ لگ جائے گردن پہ کوئی ولی نہیں ہو سکتا. جو غوث اعظم کو ولی نہ مانے وہ ولی نہیں ہو سکتا. اب آج کے وقت میں بہت سارے ڈھونگی اناپ شناپ پیر بن کر کے گھوم رہے, نماز ایک وقت کی نہیں ہے. لوگوں یاد رکھو کہ جب غوث اعظم ولیوں کے سردار ہیں وہ, اس کے باوجود ان کی نماز ایسی کہ 40 سال تک, باقی زندگی بھی نماز پڑھی, ایسا نہیں کہ صرف 40 سال, مگر یہ 40 سال کا ذکر کیوں کیا جاتا ہے کہ 40 سال کا عرصہ ایسا گزرا ہے کہ جس میں پوری پوری رات عبادت کی ہے. لوگوں خیال سے قرآن ختم کیے ہیں, نمازیں پڑھی ہیں. جب وہ ولیوں کے سردار ہونے کے بعد نماز نہیں چھوڑتے تو میری اور آپ کی یہ اوقات ہے کہ ہم نماز چھوڑیں اور ہم اس پیر کے سامنے جا کر کے جھکیں یا اس پیر سے محبت رکھیں کہ جو نمازوں کا پابند نہیں ہے, جو شریعت کا نافرمان ہے, جو شریعت کو چھوڑ کر کے بیٹھا اور لوگوں سے یہ کہتا پھر اوپر سے کہ تمہیں نماز کی تمہیں ضرورت ہے, مجھے نہیں ہے. معاذ اللہ رب العالمین, اللہ کی پناہ ایسے لوگوں سے, کیونکہ وہ اپنا دین تو خراب کر رہے ہیں, دوسرے لوگوں کا ایمان بھی برباد کر رہے ہیں. جب غوث اعظم ولیوں کے سرداروں کی نماز نہیں چھوڑ رہے, مصطفیٰ کریم نبیوں کے سردار, پیغمبر مصطفیٰ کریم تمام انبیاء کرام کے سردار خاتم النبیین ہو کر کے آپ کی نماز کا عالم یہ ہے کہ سجدے میں سر رکھے. عائشہ فرماتی ہیں, حضرت عائشہ فرماتی ام المومنین کہتی ہے کہ مجھے لگتا کبھی کبھی جیسے سرکار کی روح پرواز کر گئی, پھر میں انگوٹھے کو چھو کر کے دیکھتی تو مجھے معلوم پڑتا کہ نہیں سرکار ابھی سجدے میں ہے. لوگوں آپ خیال تو کرو, وہ نبیوں کے سردار اتنی عبادت میں مصروف ہے, وہ ولیوں کے سردار اتنی عبادتوں میں مصروف ہے, تو ہم کس کے سردار ہیں؟ ہم شیطان کے سردار ہیں جو پھر ہم نمازوں کو ترک کر کے بیٹھے, لوگوں کو گمراہی کے راستے پہ لگا رہے ہیں. تو لوگوں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بزرگوں کے طریقے پر چلیں, غوث اعظم کی 11ویں بھی کریں مگر ان کے نقش قدم پر چلیں تو پورا فائدہ ملے گا.